अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उस्ताद अब्दुल गफूर। अक्सर मैंने दोस्तों को देखा है जब वो बाइक पे ब्रेक लगाते हैं, एक तो हैंडल को सीधा रखा करें, मोड़ काटते वक्त अगली ब्रेक का इस्तेमाल ना किया करें, उस वक्त इंसान गिर जाता है। ये छोटी छोटी बातों पे अमल करें, इंशाल्लाह आप मार नहीं खाएंगे। CG125 की ब्रेक सेट करके देंगे, ऐसे होगी जैसे ये डिस्क ब्रेक होती है। सबसे पहले हम इसका व्हील खोल लेंगे 22 नंबर की चाबी के साथ। ये 12 का लग गया है, आर्म स्टॉपर पत्री का बोल्ट। ये ब्रेक शू की कंडीशन चेक कर लें, ब्रेक लग नहीं रही, कस्टमर परेशान हुआ हुआ। वो कहता साथ जी मैं तो आगे गिरता गिरता बच गया हूँ, आपकी मेहरबानी आप ब्रेक को सेट कर दें। जिस बाइक की ब्रेक नहीं है उसका चलाने का क्या मजा, वो लग जाएगी, खुद अपने आप को चोट लगाएगा। जिस तरीके से हम ब्रेक सेट कर रहे हैं इस तरीके से आप खुद भी कर लेंगे तो आपकी इंशाल्लाह ताला अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। आप कहीं पे भी हैं, आप इधर नहीं आ सकते। ये ले, ये ब्रेक शू भी टूटे हुए हैं इसके, ये ले, ये ब्रेक शू ही टूटे हुए हैं। इसने काम क्या करना है, इसकी रीज़न क्या है, इसकी वजूहात क्या है, अभी हम आपको बताते हैं। आपने भी चेक करनी, आपने भी डिस्क ब्रेक इसको बनाना है जैसे हम बना रहे हैं। ये देखें, ये गेम में बहुत ज़्यादा प्ले है। इसको किल्ली कहते हैं, इसको गेम वाला लीवर कहते हैं। ये भी हम चेंज कर देंगे, इससे ब्रेक शू टूटेगी नहीं। वो लंबे स्प्रिंग वाले डाल देंगे। हमें ये नहीं लालच होती कि आप हमारे पास आएंगे तो हम ये चीज़ चेंज करेंगे। हम बता रहे हैं कुछ दूर होता है, नहीं पहुंच सकता, तो चलो हमारी वीडियो को देख के सेव करके तो ये काम कर सकता है। ये किल्ली ब्रेक वाली लगाने उतारने ऐसे करके, ये देखा हमने, ये किल्ली निकल आई, ये वाचल बनी हुई है वो निकल आई, एक केम लीवर इसे कहते हैं ये भी निकल आया। उसके बाद ये एक छोटी सी रबड़ की वाचल होती है, ये इसलिए लगी होती है जब आप बाइक को वॉश करें पानी वगैरह अंदर ना जाए, ये जाम ना हो, इसकी ये वजह होती है। मैं कभी नहीं छुपाता किसी से कि यार वो उससे। ये देखें ब्रेक पैडल के स्प्रिंग की कंडीशन क्या है, आपको इसीलिए ये सलेंसर खोल के सब कुछ दिखा रहे हैं, आपको इजी पता चल जाए। अब आपको नया स्प्रिंग लगा के भी दिखाएंगे। ये देखें, ये ब्रेक राड जो है इसमें कितने बल पड़े हुए हैं। जब आप ब्रेक दबाते हैं ये सीधा हो जाता है, सीधा हो जाता है, इस तरह से फिर ब्रेक लगती नहीं है। ब्रेक में जो जो हम चीज़ें चेंज करेंगे ये खुद भी आप कर लेंगे तो आपकी बाइक डिस्क ब्रेक बन जाएगी। हमने जो 50 साल में सीखा है आपको 5 मिनट में बता देंगे। सबसे पहले आप खुद फैसला कर लें, ये जो ब्रेक पैडल का स्प्रिंग है ये खुल गया हुआ है, ये अब हम इसको चेंज कर रहे हैं। आपने अगर अपनी बाइक को डिस्क ब्रेक बनाना है तो जो जो चीज़ें हम चेंज कर रहे हैं आप कर लें, आपकी बाइक इस तरह डिस्क ब्रेक बन जाएगी। कोई लाहौर के बाहर है, हैदराबाद में है, भाईजान कोई कराची में रहता है, नहीं लाहौर में आ सकता, तो हम आपसे छुपा नहीं रहे, आपको अपना इल्म दे रहे हैं, हुनर दे रहे हैं जो हम 50 साल में सीखा है। आप खुद अपनी CG125 को डिस्क ब्रेक बना सकते हैं, पिछले व्हील को हमने सारी उम्रें लगा के काम को सीखा है। हम अगर ये काम अपने अंदर से बाहर निकाल देंगे तो हम खाली हो जाएंगे, नहीं, ये गलत सोच है। ये स्प्रिंग का आपको मैंने बता दिया, इसके चुनट जो है ये खुल गए हैं, ये लूज हो गया हुआ है, ये हम चेंज कर देंगे, ये नया डालेंगे। ये देखें ब्रेक शू इसके 2 टोटे हो गए, अगर स्प्रिंग अंदर फिर जाता तो स्लीप को भी खराब कर देना था, ये भी हम चेंज कर देंगे। ये जो ब्रेक वाली हम इसे अपनी जुबान में किल्ली बोलते हैं, ये किल्ली देखो कितनी लूज हो गई। ये अब हम पैनल प्लेट नहीं इसकी चेंज करेंगे, ओवर साइज की इसके अंदर किल्ली डाल देंगे। हमने इसको डिस्क ब्रेक बनाना, ये किल्ली चेंज हो गई। ये केम लीवर है, ये क्यों चेंज कर रहे हैं, ये इसलिए चेंज कर रहे हैं, ये केम लीवर लंबा है थोड़ा सा, जब आप इसको ऐसे पकड़ोगे तो इसकी क्या ताकत है, जब आप इसको ऐसे पकड़ोगे तो 5 उंगलों के साथ फिर इसकी ताकत है। ये केम लीवर नया लगाने का ये मतलब है कि इसको डिस्क ब्रेक बना दें,
جو استاد ہمارے ریس والی بائکیں تیار کرتے تھے اس وقت یہ چیزیں استعمال کرتے تھے وہ. ہم آپ کو ایزی بتاتے ہیں بغیر لالچ کے بتاتے ہیں کہ یہ جہاں بھی ہیں بھائی جان آپ یہ کر لیں. سب سے پہلے یہ بریک راڈ ہم کیوں چینج کر رہے ہیں؟ اس لیے یہ چینج کر رہے ہیں یہ ٹیڑھا ہو گیا ہوا اور اس کی چوڑی جو ہے وہ بھی سلپ ہو گئی ہوئی ہے, وہ بھی کسی ٹائم نکل جاتی ہے باہر. اس کے اندر جتنے بال ہیں جب آپ بریک کو دباتے ہو نا, وہ جو کسی نے اس کو خم دیا ہوا ہے اس لیے دیا ہوتا ہے کہ یار یہ بریک لگ جائے. تو جب آپ بریک کو لگاتے ہو کلی پیچھے طرف کھینچتی ہے پیڈل آگے طرف, وہ اس کا خم نکلنا شروع ہو جاتا ہے. یہ بریک راڈ فضول ہے. آپ نے ڈسک بریک چینج کرانی ہے تو یہ آپ نے جو چیزیں آپ کو دکھائی ہیں یہ چیزیں چینج کر لیں. آپ کا CG125 کی بریک جو ہے وہ 40% نہیں کام کرے گی, وہ ڈسک بریک ہو جائے گی. اگلی بریک 60% کام کرتی ہے. جب آپ بائک ادھر سے لے کے جاتے ہو تو ہینڈل موڑتے وقت کوئی موڑ کاٹتے وقت آپ کیوں اگلی بریک لگاتے ہو, گر جاتے ہو. ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اگلی بریک کا یوز نہ کیا کرو, پچھلی بریک لگایا کرو. جب کوئی ریت ہو بجری ہو آپ کی رفتار جو ہے 30 تک ہونی چاہیے, ورنہ گاڑی گھومتے ہوئے گرتے ہوئے پتہ نہیں چلتا. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. ہم آپ کو یہ سامان جتنا نیچے پڑا ہوا ہے یہ فٹ کر کے آپ کو اس کا رزلٹ دکھاتے ہیں. آپ خود کہیں گے یہ بریک شو والی بائک نہیں ہے, یہ تو ڈسک بریک بن گئی ہے. کتوں بولنا سے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. یہ جتنا سامان پڑا ہوا ہے آپ کو فٹ کر کے دکھاتے ہیں. کسی کو تو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ CG125 کی بریک 40% کام کرتی ہے. اگلی بریک بڑی ہب ہوتی ہے وہ 60% کام کرتی ہے. یہ جو چیزیں یہ جو سامان ہم چینج کر رہے ہیں آپ اپنے CG125 کا چینج کر لو تو آپ کی بائک ایسے ہو جائے گی جیسے ڈسک بریک ہوتی ہے. اور ایک بات میں آپ کو اور بھی بتا دوں, جن کے پاس CG125 نیا ہے 0 میٹر ہے وہ صرف یہ کیم لیور چینج کریں. اس کی لینتھ دیکھیں زیادہ ہے. یہ ایسے جب آپ ایک چیز کو ایسے پکڑیں گے اس سے کیا زور کم لگے گا. جب یہ بڑا ہے لیور کیم لیور ایسے پوری طاقت کے ساتھ یہ ڈسک بریک بنے گی. CG125 جن کے پاس نیا ہے یہ صرف کیم لیور چینج کریں. یہ پرانا اس لیے آپ کو دکھایا ہے جن کے پاس دوستوں کے پاس پرانے CG125 ہیں ان کے لیے یہ سارا سامان چینج کر رہے ہیں. نئے دو سامان ان کے لیے نہیں ہے جو نئے 125 ہیں, ان کے لیے صرف بریک شو اور یہ کیم لیور چینج کرنا. ابھی آپ کو فٹ کر کے رزلٹ دکھاتے ہیں. آپ کہیں گے یہ ڈسک بریک ہو. لے جی سب کچھ ٹائٹ ہو گیا ہے, سب کچھ ہم نے فٹ کر لیا ہے اس کا. اب آپ کو ہم بریک چیک کر کے دکھائیں گے کہ ڈسک بریک کیسے بنتی ہے. ویل گھماؤ جی, گھماؤ ویل. یہ دیکھیں میں نے بریک دبائی ہوئی ہے, اس بچے کی پکڑ دیکھیں اس نے پوری اپنی طاقت لگا دی ہے, بریک نہیں ہلی. یہ ڈسک بریک ہے. ہماری ویڈیو اچھی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو فالو کریں, لائک کریں. سی یو نیکسٹ ٹائم.